डिस्कस करने की कोशिश कर रहे हैं ऐसे क्वेश्चंस जो कि फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का और मुख्तलिफ कमीशंस के पास्ट पेपर्स का हिस्सा रहे हैं। हमने कोशिश करनी है कि अभी के अभी क्लास के अंदर ही इन तमाम क्वेश्चंस को याद करेंगे, मेमोराइज करेंगे। जैसे ही मैं एक स्क्रीन कंप्लीट कर लूँगा तो हम एक टेस्ट सेशंस में से गुजरेंगे और हम देखेंगे क्विज में कि हम जो है वो उसके लिए तैयार हैं या नहीं है। सो अभी हम जो है वो समझने की कोशिश करेंगे कि इस्लाम के अंदर जो फर्स्ट इस्लामिक जो है वो सल्तनत थी, फर्स्ट इस्लामिक सल्तनत, उससे लेकर जो है वो हमारे पास जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो डेथ होती है, डिपार्चर होता है, तब तक के साथ तमाम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। पहला जो है वो सरवरे कायनात जो हैं वो हिजरत जब करते हैं तो हिजरत के साल का आगाज जो है 13th नबवी के अंदर होता है। ये अभी कभी याद करते चला जाएगा, मैंने क्विज लेना है अभी इसका। 13th नबवी के अंदर होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तशरीफ लाते हैं और मदीना पहुंचते हैं 622 ईस्वी के अंदर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं आप जब मदीना पहुंचे तो मदीना का पुराना नाम यसरब हुआ करता था। उन दिनों मक्का की जो वादी थी, मक्का की वादी को एक नाम दिया जाता था जो कि फारान का नाम दिया जाता था। वादी फारान, ये आपने कभी नहीं भूलना। मदीना मुनव्वरा जो है वो मक्का मुकरमा से जो टोटल एग्जैक्टली उसका डिस्टेंस है वो 448 किलोमीटर्स है। एग्जैक्ट जो है वो डिफरेंस है। मदीना मुनव्वरा के करीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो जब पहुंचते हैं उससे पहले वादी कबा के अंदर जो है वो स्टे करते हैं। ठीक है, वैली ऑफ कबा, जिसे हम कुबा भी कहते हैं, वादी कुबा के अंदर स्टे करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माइग्रेशन यानी हिजरत का जो सफ़र है, टोटल सफ़र, वो हमारे पास 8 दिनों पे मुहित होता है, 8 डेज के ऊपर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं कुबा जो है 12 रबीउल अव्वल को पहुंचते हैं, 13th नबवी को। सो 12th रबीउल अव्वल, और हमारे पास जो है साल 13th नबवी जो है वो इसमें तशरीफ लाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा के अंदर जो है जो क़याम होता है आपका वो 14 डेज का होता है, यानी कि 14 दिन आप जो है वो वहाँ पे क़याम करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है पहली नमाज जुमा, जो पहली नमाज जुमा है, फर्स्ट नमाज जुमा जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यसरब के अंदर यानी मदीना के अंदर जो है वो अदा की, और ये खुतबा के साथ आपने अदा की। जुमा के रोज जो हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरअसल वादी कुबा जो मदीना के पास है वहां से यसरब की तरफ जो है वो रवाना होते हैं। यसरब में जब आप रवाना होते हैं तो आपकी ऊँटनी, जिसका नाम जो है वो कस्बा होता है, वो हजरत अबू अयूब इंसारी जो है वो उनके घर के बाहर रुकती है। हजरत अबू अयूब इंसारी जो है इनका ताल्लुक कबीला बनु नज्जार से था। कबीला बनु नज्जार से इनका ताल्लुक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में आके सबसे पहले एक ही चीज़ कायम की थी, और वो स्कूल था, या जिसे हम मदरसा भी कहते हैं। सो मदरसा जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके कायम किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाक मदीना, मिसाक मदीना यानी कि द एग्रीमेंट ऑफ मदीना जो है, मिसाक मदीना, वो हिजरत के पहले साल ही जो है वो हो जाता है। ठीक है, सो फर्स्ट हिजरी के अंदर जो है वो हमारे पास मिसाक मदीना होता है। याद करेंगे अभी के अभी। नंबर 16 पे देखेंगे, मिसाक मदीना का एग्जैक्ट वो पूछता है कि हिजरत के कितनी देर बाद जो है वो मिसाक मदीना होता है। तो मिसाक मदीना हिजरत के 7 महीने के बाद, आफ्टर 7 मंथ्स जो है वो मिसाक मदीना होता है। मिसाक मदीना टोटल जो है वो हमारे पास 7 इसके जो है वो मेन पॉइंट्स होते हैं, 7 मेन पॉइंट्स होते हैं। और इसके जो सब क्लॉजेज होते हैं, सब क्लॉजेज जो होते हैं वो 53 होते हैं, सब क्लॉजेज जो हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी हिकमत अमली से मिसाक मदीना और तमाम के तमाम मामलात को तय पाया। मकसद ये था
کہ ہم نے مسلمانوں کے لیے آسانیاں پیدا کر دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بذات خود سرور کائنات مسلمانوں میں پروٹیکشن میں سپورٹ کرنے میں سب سے آگے ہوا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ جہاں کبھی بھی وار ہوتی تھی، جنگ ہوتی تھی، سرور کائنات اس جنگ میں خود آگے ہوا کرتے تھے۔ 27 غزوات ایسے ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود سے حصہ لیا۔ گو کہ ان 27 جو غزوات ہیں، ان میں سے صرف 9 ہمارے پاس ایسے غزوے ہیں، 9 ہمارے پاس ایسے جو ہیں وہ غزوات ہیں جن کے اندر جنگ ہوتی ہے، جن کے اندر وار ہوتی ہے۔ باقیوں کے اندر جو ہے وہ وار نہیں ہوتی، جنگ نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے۔ سو میثاق مدینہ کی میں آپ اوپر بات کر رہا تھا۔ میثاق مدینہ جو ہے وہ ایک ایسا معاہدہ تھا، ایک ایسا ایگریمنٹ تھا جو کہ مسلمس کے اندر، جوز جو ہیں وہ جوز ان کے اندر، یہودیوں کے اندر، اور جو ہے وہ دوسرے نان مسلمس کے اندر جو ہے وہ طے پایا جاتا ہے۔ سو جی، یہ ہمارے پاس جو ہے وہ سڈنلی اس کو جو ہے وہ ابھی کبھی ایک دفعہ ریوائز کر لیں گے، اور چیٹ باکس میں ڈن لکھیں گے، پھر میں ایک کوئز جو ہے وہ آپ کو یہاں سے پوچھوں گا۔ کلیئر؟ یہاں تک ڈن لکھیں گے جس سے یاد ہو جائے گا۔ جی پارٹیسپینٹس ڈن، مانور کو ڈن ہو گیا، باقی جو ہے وہ باقی لوگ the rest of the people done. Great. ایکسلنٹ جی، پردے کا انتخاب کرتے ہیں اور پردہ جو ہے وہ گرتا ہے، اور پردہ کے گرنے کے ساتھ ہی ہمارے کوشچن جو ہے وہ شروع ہو گئے۔ آج ہمارا پردہ جو ہے وہ گول ہو گیا ہے، لیکن ہم پردہ وہ والا گرائیں گے جو پوری اسکرین کو کور کرے گا۔ یس۔ اچھا جی، پہلا کوشچن جو ہے، مدینہ منورہ کا مکہ مکرمہ سے فاصلہ کتنا؟ جیسے جی پہلا آنسر کون جو ہے وہ ہمارے پاس رہتا ہے؟ نعیم جو ہے وہ، انہوں نے سب سے پہلے اس کا آنسر دیا۔ ویری گڈ جی، ایک این لکھا گیا۔ مجھے بتائیے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جو ہے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے باہر رکتی ہے، ان کا تعلق کس قبیلے سے تھا؟ نعیم صاحب نے دوبارہ آنسر دیا، نجار سے۔ مجھے بتائیے گا کہ میثاق مدینہ ہجرت کے کون سے سال جو ہے وہ ہوتا ہے؟ کون سے سال ہوتا ہے؟ نعیم اور مانور دونوں نے اکٹھے آنسر دیے۔ گریٹ ہو گیا۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے غزوات میں حصہ لیا؟ ویری گڈ انشا، ویری گڈ سمیدہ، 27۔ اچھا مجھے بتائیے، ان 27 میں سے کتنے جو ہیں وہ غزوات ایسے ہیں جس پر جنگ ہوئی تھی؟ ویری گڈ، آپ سب نے اکٹھے دیا۔ ادریس 13 نہیں ہے یار، 9 ہے۔ اچھا مجھے بتائیں کہ میثاق مدینہ جو ہے اس کے اندر مین کلازز کتنے تھے، مین کلاز کتنے تھے، مین پوائنٹس کتنے تھے؟ ویری گڈ جی، ایکسلنٹ نعیم، انشا، مانو، 7۔ اس کے سب کلازز کتنے تھے؟ سب کلازز کتنے؟ 53۔ آل رائٹ جی، ابھی آپ کیا کرو گے، ایک دفعہ جو ہے وہ اس کو بھی جناب ہم جو ہے وہ کریں گے، اس کو جو ہے وہ ایک دفعہ ہم دیکھ لیں گے، دیکھ چکے ہیں ان فیکٹ جو ہے وہ۔ اب ہم چلتے ہیں جناب آگے، یہ ایک دفعہ اگر اسکرین شاٹ لینا چاہیں لے لیں۔ اب آگے جب ہم چلیں گے تو اس میں سے بھی کوشچنس ہوں گے، ان کو اب آپ نے بھولنا نہیں۔ آگے چلتے ہیں۔ سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں، آپ کے نکاح میں حضرت امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتی ہیں پہلی ہجری میں۔ ٹھیک ہے، فرسٹ ہجری میں جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوتا ہے۔ مسجد نبوی جو ہے وہ مقام تھا، وہ جگہ تھی جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اعلان کیا تھا۔ کس چیز کا اعلان کیا تھا؟ ہجری سال کا۔ سو ہجری کیلنڈر کا اعلان جو ہے وہ مسجد نبوی میں ہوتا ہے، اور دا ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم جو ہے وہ خود اس کا اعلان کرتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق جو ہے
یہ ان کو کریڈٹ جاتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر فاروق کے لیے خود دعا کی تھی، ان کو مانگا تھا۔ حضرت عمر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے گئے صحابی تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھیجے گئے صحابی تھے، جنہوں نے اپنے دور خلافت میں ہجری سال کو بہت منظم کیا تھا۔ ہجری ایئرز کو جو ہے وہ جس پہ سب سے زیادہ کام کیا تھا، آرگنائز کیا تھا، وہ حضرت عمر کرم اللہ وجہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر جو ہیں انہوں نے ہجری سال کو منظم کیا، اور پھر یہ صحیح طریقے سے لاگو ہو گیا۔ رشتہ موخات بائی بائی بنا دیا۔ رشتہ موخات ایک ایسا جو ہے وہ رشتہ تھا جس میں جو ہے وہ جو مہاجرین تھے اور اس کے علاوہ جو انصار تھے، ان کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا گیا تھا۔ ایک بہت مشہور کویسچن جو ہے وہ پوچھا جاتا ہے، وہ پوچھا جاتا ہے کہ رشتہ ہے حضرت ابو ایوب انصاری جو تھے، ابو ایوب انصاری جو ہیں وہ ان کے بھائی کن کو بنایا گیا تھا؟ حضرت ابو ایوب انصاری کے جو بھائی ہیں وہ معصب بن عمیر تھے۔ معصب بن عمیر جو ہیں وہ ان کے بھائی تھے، ان کو ان کا بھائی جو ہے وہ بنا دیا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی کو جو ہے وہ امین الامت کا خطاب دیا تھا، امین الامت کا خطاب دیا تھا۔ ان کا نام پوچھا جاتا ہے کہ امین الامت کا خطاب کن کو دیا گیا تھا؟ حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح جو ہیں وہ ابو عبیدہ ابن جراح جو ہیں، ان کو خطاب دیا گیا تھا امین الامت میں۔ اس کے علاوہ پہلی ہجری میں کچھ اور بھی ہوا تھا، اذان۔ سب سے پہلی دفعہ اذان کا آغاز جو ہوتا ہے فار دا ویری فرسٹ ٹائم جو ہے وہ ہمارے پاس وہ فرسٹ ہجری کے اندر ہوتا ہے، پہلی ہجری کے اندر جو ہے وہ ہمارے پاس اذان کا آغاز ہوتا ہے۔ اذان کے پہلے مؤذن حضرت بلال تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں جب اپنی فوجی مہمات کے لیے نکلتے تھے، آپ نے ایک ٹرائب کے ساتھ پہلے ہجرت کے سال میں جو ہے وہ معاہدہ کیا تھا۔ پہلے ہجرت کے سال آپ نے ایک قبیلے کے ساتھ معاہدہ کیا تھا، اس ٹرائب کا نام کنانا تھا، ٹھیک ہے؟ کنانا جو ہے وہ اس ٹرائب کا نام ہے جس کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدہ کیا تھا، ٹھیک ہے؟ کنانا اس کا جو ہے وہ نام۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے پہلے سال جو ہے وہ کچھ سرایا بھیجے تھے۔ سرایا کیا ہوتے ہیں جی؟ کوئی بتا سکتا ہے کہ سرایا کیا ہوتا ہے؟ سرایا کیا ہوتے ہیں جی؟ ہجرت کے 3 سال جو ہیں وہ پہلے 3 سرایا بھیجے تھے۔ سرایا کیا ہوتے ہیں؟ کون سی جنگیں جو ہیں انہیں سرایا کہا جاتا ہے؟ بھول گئے ہیں سارے کے سارے؟ کسی کو جو ہے وہ یاد نہیں ہے کہ سرایا اور غزوہ جو ہے وہ کیا ہوتے ہیں؟ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود سے پارٹیسپیٹ نہیں کیا ہوا، ٹھیک ہے؟ خود سے پارٹیسپیٹ جو ہے وہ نہیں کیا ہوا، ٹھیک ہے؟ سو ہمارے پاس جو ہے سرایا، ان کی تعداد میں اختلاف ہے، ٹھیک ہے؟ غزوہ سے مراد وہ ہے جس میں آپ نفس بنفیس خود شامل ہوئے تھے، ٹھیک ہے جی؟ اور سرایا جو ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے؟ جس میں آپ نے قافلوں کو روانہ فرمایا تھا، ٹھیک ہے؟ قافلوں کو آپ نے روانہ فرمایا تھا لیکن خود جو ہے وہ اس کے اندر شامل نہیں ہوئے تھے، ٹھیک ہے جی؟ وہ ہمارے پاس سرایا جو ہے وہ کہلاتا ہے جی، سرایا۔ سو پہلے سال جو ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنانا کی طرف جو ہے وہ سوری کنانا کے ساتھ معاہدہ کیا۔ 3 جو ہیں وہ ٹوٹل سرائے ہیں جو کہ آپ نے بھیجے تھے۔ اسلام کے پہلے جو سریہ ہیں، جو ان کا نام سریہ حمزہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ تو یہ کویشچن بہت دفعہ آیا ہوا ہے کہ اسلام کے پہلے جو ہے وہ سریہ کا نام کیا ہے؟ سریہ حمزہ ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا دوسرا نام جو ہے سیف البحر بھی ہے۔ سو یہ ہمارے پاس سیف البحر کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اور اس کو جو ہے وہ ہم سریع الحمزہ بھی جو ہے وہ یہ کہتے ہیں۔
حضرت حمزہ کو جو پہلا اسلامی جھنڈا دیا گیا تھا وہ سفید رنگ کا تھا. ٹھیک ہے. حضرت حمزہ جو ہیں ان کو پہلا جو ہے وہ اسلامی جھنڈا جو ہے وہ دیا گیا تھا. حضرت حمزہ جو ہے وہ وائٹ کلر کا تھا. سفید جو ہے وہ ہمارے پاس کلر کا تھا. ودان. ودان جو ہے وہ اس جگہ کا نام ہے جب آپ مدینہ تشریف لائے تھے. مدینہ تشریف لائے تھے تو جس جگہ پہ سب سے پہلی دفعہ آپ تشریف لے کے گئے تھے وہ ودان تھی. سو ودان جہاں پہ سرور کائنات جو ہیں وہ پہلی دفعہ فرسٹ ٹائم جو ہے وہ تشریف لے کے جاتے ہیں وہ ہمارے پاس ودان کہلاتی ہے. سو یہودیوں کے مذہبی رہنما تھے عبداللہ بن سلام جو ہے وہ. عبداللہ ابن سلام جو ہیں اس نے پہلی ہجری میں جو ہے وہ اسلام قبول کیا تھا. فرسٹ ہجری کے اندر یہ میں ساری کی ساری فرسٹ ہجری کی جو ہے وہ ڈیٹیلز آپ کو بتا رہا ہوں. فرسٹ ہجری میں اس نے اسلام قبول کیا تھا. غزوہ خندق اور غزوہ خیبر. ٹھیک ہے. جب ہمارے پاس غزوہ خندق کی بات ہوگی پلس جو ہے وہ ہمارے پاس جب بات ہوگی غزوہ خیبر یہ دو ہمارے پاس جو ہیں وہ ایسے غزوات ہیں جن کے بعد یہودیوں کو جیوز کو نکال دیا گیا تھا. خیر آباد کہا گیا تھا. ٹھیک ہے. ان کو جو ہے وہ وہاں سے نکال دیا گیا تھا ایکسپل کر دیا گیا تھا. وہ ہمارے پاس یہ دو غزوے ہیں. پوچھا جاتا ہے کہ کون سے دو غزوات ایسے ہیں جن کے بعد ان کو نکالا گیا تھا. وہ ہمارے پاس غزوہ خندق اور غزوہ خیبر ہے. ٹھیک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی کو خطاب دیا تھا مددگار رسول. ٹھیک ہے. دا ہیلپر آف پروفٹ. ہیلپر آف پروفٹ. ان کا نام کیا ہے جن کو مددگار رسول کہا تھا؟ ان کا نام حضرت زبیر ابن عوام تھا. ٹھیک ہے. حضرت زبیر ابن عوام جو ہے وہ ان کا نام تھا. اچھا جی. عبداللہ حضرت زبین ان کو جو ہے دا ہیلپر آف پروفٹ کا خطاب دیا گیا تھا. رئیس المنافقین کا جو خطاب ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ عبداللہ بن ابی کے جو ہے وہ حصے میں آتا ہے. عبداللہ بن ابی جو ہے وہ رئیس المنافقین کے نام سے جو ہے وہ جانا جاتا ہے. عبداللہ بن ابی جو ہے وہ یہ اس نام سے جانا جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے یہ وہ ساری کی ساری ڈیٹیلز ہیں جو کہ فرسٹ ہجری سے منسلک ہیں. دوسری ہجری کیا ہوتا ہے ہمارے پاس یہ سیکنڈ ہجری کے اندر. اب یہ بھی ہم جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. سیکنڈ ہجری. سیکنڈ ہجری میں روزہ ہمارے پاس جو ہے وہ فاسٹنگ اور اس کے ساتھ جو ہے وہ زکوٰۃ جو ہے یہ دونوں فرض ہو جاتے ہیں. ہمارے پاس سیکنڈ ہجری جو ہے ہمارے پاس یہ وہ پرٹیکولر جو ہے وہ ٹائم ہوتا ہے جب ہجرت مدینہ ہو چکی ہوئی ہوتی ہے. ہجرت مدینہ جو ہے وہ ہو چکی ہوتی ہے اور اسی میں جو ہے وہ قبلہ کی تبدیلی ہوتی ہے. قبلہ جو ہے وہ بدلنے کا حکم دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ہجرت مدینہ کے 17 منتھس کے بعد ہوتا ہے. 17 مہینوں کے بعد جو ہے وہ ہوتا ہے. عید الاضحیٰ جو ہے وہ عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی جو ہے اس کو بھی جو ہمارے پاس سیکریفائس ہے اس کو بھی 2 ہجری میں واجب قرار دیا جاتا ہے. 2 ہجری کے اندر جو ہے وہ واجب جو ہے وہ اس کو قرار دیا جاتا ہے. 2 ہجری میں کچھ اور بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. فطرانہ. یہ جو فطرانہ ہم ادا کرتے ہیں نا عید الفطر سے پہلے فطرانہ اس کا حکم بھی ہمیں 2 ہجری کو جو ہے وہ ملتا ہے. فطرانہ عید سے 5 دن جو ہے وہ پہلے یہ حکم موصول ہوتا ہے کہ فطرانہ جو ہے وہ ادا کرے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عید سے 5 دن پہلے جو ہے وہ 5 days بیفور عید جو ہے وہ یہ پیغام موصول ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ فطرانہ ادا کریں. 2 ہجری جو ہے وہ ہمارے پاس پرٹیکولر ایئر کون سی جنگ؟ دا بیٹل آف بدر. ٹھیک ہے. بیٹل آف بدر. اسلام نے جو ہے غریب اور مسکین جو ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ عید الفطر کی خوشیوں میں شریک ہو سکیں ان کی مدد کے لیے فطرانہ جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا اسلام نے تاکہ وہ بھی عید الفطر کی خوشیوں میں شامل ہو سکیں. سو ہمارے پاس اس کو فطرانہ کہا جاتا ہے جب آپ ان کی ہیلپ کرتے ہیں. سو جی یور ٹائم اسٹارٹس نو. دیکھ لیجیے اور جب یہ آپ کو یاد
दो मुझे, तो आप चैट बॉक्स में डन लिखेंगे। जी, डन लिखेंगे, ताकि हमारा ये पर्दा जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इसको कवर कर दे। चलें जी, टाइम आपका जो है वो वैसे भी पर्दा मुकम्मल हो चुका है। यस, अब हम जो है वो पहला क्वेश्चन पूछेंगे आपसे। मुझे बताइएगा, सबसे पहला क्वेश्चन जो है, अजान का बकायदा हुक्म जो है, आगाज कौन से हिजरी के साल में होता है? अजान का बकायदा आगाज किस साल में होता है? जी, वेरी गुड। बड़ी क्विकली जो है वो आंसर हमें मिले, लेकिन जो है नईम साहब ने सबसे पहले इसको लिखा फर्स्ट हिजरी का। अच्छा, मुझे बताइए, इस्लाम के पहले सरिया का नाम क्या था? पहला सरिया जो है उसका नाम क्या है? वेरी गुड शबाना, एक्सीलेंट। पहला सरिया का नाम क्या है? वेरी गुड, इंशा जो है वो उनका आंसर ठीक हुआ। एक्सलेंट। ये हमारे पास सरिया हमजा, ये सैफुल बहर के नाम से जाना जाता है। मदीना तशरीफ लाने के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले किस जगह गए? किस जगह सबसे पहले तशरीफ ले गए? वो कौन सी जगह है जहाँ पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए? वेरी गुड जी, इंशा ने दूसरा आंसर भी बिल्कुल ठीक दिया, सबसे पहले बदान उस जगह का नाम है। आप मुझे बताइएगा कि हिजरत के साल का आगाज कब से होता है? हिजरत के साल का आगाज किस साल से होता है, कब से होता है? हिजरत के साल का आगाज कब से होता है? वेरी गुड जी, नई ने जो है वो बिल्कुल ठीक बताया। 13th नबवी से जो है वो होता है। एक्सीलेंट से, ये पहले वाले जो है वो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, उन्होंने कितने दिन कयाम किया कुबा में, और फिर जो है वो मदीना की तरफ गए? आंसर हमारे पास 14 डेज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको जो है वो मददगार रसूल का खिताब दिया था? मददगार रसूल, द हेल्पर, किसको नाम दिया था? क्या नाम है उनका? नई ने आंसर दिया, वेरी गुड, हजरत जुबैर इब्ने अवाम जो है वो। मुझे बताइएगा कि किबला की तब्दीली के कितने महीनों के बाद रोजा फर्ज किया गया था? किबला की तब्दीली के कितने महीने के बाद रोजा फर्ज किया गया था? किबला की तब्दीली के एक महीने के बाद रोजा फर्ज किया गया था, और 17 माह बाद तब्दीली का हुक्म हुआ था। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की थी, तो हिजरत के 17 महीनों के बाद जो है वो इसको तब्दील करने का हुक्म मिला था। और इसके तब्दील होने के एक महीने के बाद, आफ्टर 1 मंथ, जो है वो हमारे पास क्या होता है कि रोजा फर्ज हो जाता है। ग्रेट। आखिरी क्वेश्चन जो है, फितराना का हुक्म कब दिया जाता है? फितराना का हुक्म कब दिया जाता है? कौन से हिजरी को दिया जाता है? वेरी गुड इंस्टा, 2 हिजरी को दिया जाता है। ग्रेट हो गया। ईद उल अजहा के मौका पर या फर्ज, वाजिब या फर्ज? वाजिब दिया गया था। एक्सलेंट जी। इससे अभी जो है वो आपका सारे का सारा क्विज भी हो गया। आपको ये भी पता चल गया कि हमने जो है वो क्या क्या प्रैक्टिस जो है वो की। अब हम वापस चलते हैं अपनी स्क्रीन पे से। ये है हमारे पास वो स्क्रीन है, स्क्रीन शॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। अब चलिए इससे आगे चलते हैं। हमने जो है वो कामयाबी से कुछ चीज़ों को मेमोराइज किया, और क्विज में भी हमने इसको समझने की कोशिश की। अब हम मजीद जो है वो क्वेश्चन लेते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन और से सुनेंगे, अभी कभी याद करने की कोशिश करें। अब हमने 2 हिजरी में जो है वो गजवा बदर जो है वो लड़ी गई। अब हम जो है वो डिस्कस करेंगे हजूर वाला 3rd ऑफ हिजरी को। 3rd हिजरी, तीसरी हिजरी को जो है, जो हमारे पास विरासत जो है वो मुंतकिल करना एक जगह से दूसरी जगह जो है वो, ठीक है, हमारे पास मुंतकिल करना विरासत जो है उसका कानून। और आपने मुशरिक औरतों के साथ जो है वो, मुशरिक खवातीन जो है उनके साथ निकाह का ममनू कर दिया गया, कि जो अल्लाह के साथ किसी बुत को भी शरीक जो है वो
कहलाती हैं, तो उनको कुरान पाक ने मना कर दिया 3rd हिजरी के अंदर। सो उनके साथ ना तो आप निकाह कर सकते हो, और विरासत का जो कानून था हमारे पास जो है वो भी हमारे पास जो है वो 3rd हिजरी के अंदर जो है वो आता है। हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हा जो है, ये 3 हिजरी के अंदर जो है वो पैदा होते हैं। 3rd हिजरी के अंदर जो है वो इनकी पैदाइश होती है। 3 हिजरी को जो है एक और गजवा भी हमारे पास पेश आता है, जिसे हम गजवा गतफान कहते हैं। ठीक है, गजवा है गतफान जो हमारे पास है वो पेश आता है 3 हिजरी को। 3rd हिजरी को ये गजवा गतफान पेश आता है। और एक और गजवा जो है वो 3rd हिजरी को पेश आता है, उसको हम गजवा ओहद कहते हैं। गजवा ओहद जो है वो कहते हैं, वो भी इसी हिजरी में पेश आता है। यहूदी जो है, एक यहूदी था जो, जिसका नाम जो है काब अबू रफे था। उसको जो है उसका कत्ल होता है, वो बड़ा मशहूर जो है वो कत्ल होता है, बड़ा फेमस होता है कि यहूदी था काब अबू राफे। काब, ये काब अबू राफे जो है वो, इसका कत्ल जो है ये होता है 3 हिजरी में। और इन्हें कत्ल करने वाला जो है वो, उनका नाम अब्दुल्ला इब्न अतीक है। अब्दुल्ला इब्न अतीक है। 30वीं हिजरी के अंदर जो है वो एक और काम मना कर दिया गया था, वो था कि ड्रिंकिंग, ये जो शराब है, ये 3rd हिजरी के अंदर जो है वो इसको ममनू करार दे दिया गया था। ठीक है, कि 3rd हिजरी के अंदर जो है वो इसको ममनू के, आप शराब नहीं पी सकते। अब हमारे पास जो है वो डिटेल्स हैं जो कि 3rd हिजरी के अंदर हुई थी। अब हम ये देखेंगे कि 4th हिजरी के अंदर जो है वो क्या क्या हुआ था। 4th हिजरी हमारे पास आता था। 4th हिजरी में जो सराया हैं जो लड़े गए थे, टोटल सराया जो है वो हमारे पास 4 हैं इन टोटल। 4 सराया जो है वो लड़े जाते हैं 4th हिजरी। ठीक है, पर्दा के बारे में कि मुसलमान औरतें जो है वो पर्दा किया करेंगे, इसका हुक्म भी जो है हमारे पास वो 4th हिजरी के अंदर ही आता है। 4th हिजरी में इस चीज का भी हुक्म मिल जाता है कि आपने जो है वो पर्दा करना है। 4th हिजरी के अंदर जो है हमारे पास ये दो ही इम्पोर्टेंट इंसिडेंट जो है वो होते हैं, जो कि हमारे पास पेपर्स में आते रहते हैं। अब हमारे पास आ जाते हैं जी 5th हिजरी। 5th हिजरी के अंदर क्या होता है। 5th हिजरी में सराया जो है वो हमारे पास वो एक पेश आता है। ठीक है, 01 जो है वो हमारे पास सराया होता है। 5th हिजरी के अंदर जो है वो यही एक इम्पोर्टेंट इंसिडेंट है जिसको आपको याद रखना है। नंबर 6 हिजरी हमारे पास आ जाती है। 6 हिजरी को क्या होता है। 6 हिजरी में सबसे जो इम्पोर्टेंट इंसिडेंट होता है, जो आपने कभी नहीं भूलना है, वो है सुलह हदीबिया। सुलह हदीबिया, सुलह हदीबिया आपके पास जो है वो 6 हिजरी में वाकया होता है। सुलह हदीबिया जो है हमारे पास, और क्या होता है जी 6 हिजरी में। सुलह हदीबिया जो है वो जिस महीने के अंदर होता है, वो मंथ हमारे पास रमजान का महीना होता है। सुलह हदीबिया जो है ये सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसी के बाद जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का जो पैगाम है, यानी कि अल्लाह के जो दीन है, उनका पैगाम जो है वो मुख्तलिफ बादशाहों को भेजते हैं। आपने हरकल को भी पैगाम जो भेजा था वो इसके बाद भेजा था। ठीक है, जो आप जब पैगाम भेजा करते थे, खत भेजा करते थे, तो खत के ऊपर एक जो है वो स्टैंप लगाया करते थे, एक मोहर लगाया करते थे। वो मोहर जिनके पास होती थी, उनका नाम लैला इब्ने उमैया हुआ करता था। लैला इब्ने उमैया हुआ करता था। और जब मैंने हरकल की बात की, तो हरकल जो है वो हमारे पास रोम का बादशाह हुआ करता था। रोम का बादशाह था। और हरकल को खत पहुंचाने वाले, उनका नाम दहिया कल्बी था। दया कल्बी जो है वो उनका खत था। हम यहाँ तक जो है वो डिटेल्स को देखेंगे, जल्दी से इनको रिवाइज कर लें, क्योंकि उसके बाद हमारा जो है वो पर्दा गिरेगा, और फिर जो है वो हम देखेंगे। पर्दा इस दफा जो है वो हमारा किस कलर का होना चाहिए, रेड कलर का। चलिए जी, लाइन आ गई है, रिवाइज करते चले जाएं सारे के सारा। निकाह है, हजरत हसन 3 हिजरी के अंदर जो है पैदा होते हैं। ठीक है, आई एम श्योर कि ये याद हो गया है। चलें जी, पर्दा मुकम्मल तौर पे गिर चुका है। अब हम क्वेश्चंस करते हैं, और अब हम देखते हैं कि कौन है जी हमारे पास जीनियस, जो कि अब जो है वो आंसर सबसे पहले देता है।
जी, पहला क्वेश्चन मैं पूछूंगा, किबला की तब्दीली के कितने देर बाद रोजा फर्ज किया गया था? कितनी देर के बाद रोजा फर्ज किया गया था किबला की तब्दीली? वेरी गुड, एक्सीलेंट जी। मानूर ने जो है वो सबसे पहले जो है आंसर दिया। नंबर टू, गजवा गतफान और गजवा ओहद किस हिजरी के अंदर पेश आता है? गजवा गतफान और गजवा ओहद किस हिजरी के अंदर पेश आते हैं? वेरी गुड जी, इंस्टा ने इसको सबसे पहले लिखा 3 हिजरी के अंदर। कौन सा गजवा ऐसा था जिसके बाद यहूदियों को जला वतन कर दिया गया? कौन सा गजवा ऐसा था जिसके बाद यहूदियों को जला वतन कर दिया गया? कोई एक बता दें। गजवा खंदक और गजवा खैबर। 5वीं हिजरी के अंदर कितने सराया जो है वो पेश आते हैं? 5th हिजरी में कितने सराया पेश आते हैं? एक आते हैं। 6ठी हिजरी के अंदर जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट इंसिडेंट कौन सा वाला होता है? सबसे इंपॉर्टेंट 6ठी हिजरी के अंदर कौन सा होता है? सुलह हदैबिया। हरकल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खत पहुंचाने वाले बंदे का नाम क्या है? हजरत दाहिया कल्बी जो है वो उनका नाम। चलें जी, एक्सीलेंट हो गया। अब हम जो है वो वापस चलते हैं और हम पर्दा जो है वो अपना उठा देते हैं, और ये हमारा पर्दा उठ गया। ये जी, हम जो है वो यहाँ से अब आगे चलते हैं। तो जी यहाँ से आगे चलते हैं, और ये हमारे पास हो गया अगली सफर। जी, प्लीज प्लीज पुट योर क्वेश्चन इन द चैट बॉक्स। आपने हैंड रेज किया, प्लीज पुट योर क्वेश्चन इन द चैट बॉक्स। अच्छा जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो पैगाम था शहनशाह फारिस जो है, शहनशाह फारिस तक जो है वो एम्पर ऑफ फारिस, ठीक है। फारिस उन दिनों जो है वो किसको कहा जाता था? किस कंट्री का नाम फारिस था? फारिस किसको कहते हैं? कौन सी कंट्री ऐसी थी जो सबसे इंपॉर्टेंट है? फारिस किस कंट्री का नाम था? ईरान का नाम था। शहनशाह फारिस तक जो पैगाम पहुंचाते हैं वो हमारे पास अब्दुल्ला इब्ने हुज़ैफा हैं। अब्दुल्ला इब्ने हुज़ैफा हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम शहनशाह फारिस तक पहुंचाते हैं। उन दिनों शहनशाह फारिस का नाम खुसरू परवेज हुआ करता था। खुसरू परवेज तक जब ये पैगाम पहुंचता है, वो बिल्कुल जो है आग से नीला पीला हो जाता है, और उसने जो है वो कोई कदर नहीं की थी इस पैगाम की। खुसरू परवेज का बेटा जो है वो शेरविया, शेरविया वो बंदा था जिसने फिर अपने बाप को जो है वो तख्त से उतारा था। ये शहनशाह फारिस को जो, शहनशाह फारिस जो है वो इसको तख्त से उतार दिया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, आपने मुख्तलिफ कंट्रीज के अंदर जो है वो अपने पैगामात का सिलसिला जारी रखा। दर हकीकत मकसद एक ही था, और वो मकसद था इस्लाम की तबलीग करना, इस्लाम को पहुंचाना। और इस्लाम को पहुंचाने का सिलसिला जो है वो हमारे पास बहुत तेजी से फैलता रहा। आपका अगला जो पैगाम था वो मिस्र की तरफ था, ठीक है। सो मिस्र जो है वो हमारे पास अगली कंट्री थी। मिस्र के अंदर आपका पैगाम जो है वो पहुंचाया जाता है। मिस्र, मिस्र को जो है वो जदीद दौर में हमारे पास इसका इजिप्ट भी जो है वो हम इसे कहते हैं इजिप्ट, मिस्र। अरेबिक इसकी प्रोनाउंसिएशन जो है वो हमारे पास इजिप्ट, द रिपब्लिक ऑफ इजिप्ट, ठीक है। सो हमारे पास जो है इसमें इजिप्ट में जो पैगाम पहुंचाया जाता है वो पहुंचाते हैं जी हातिब इब्ने बलता, ठीक है। हातिब इब्ने बलता जो है वो पैगाम पहुंचाते हैं। मकूकस जो है वो उन दिनों बादशाह का नाम हुआ करता था। मकूकस जो है वो, ये हमारे पास मिस्र का बादशाह था। मकूकस बेसिकली टाइटल था पर्टिकुलर बादशाह का, जबकि मकूकस जो है उसका नाम, शहनशाह मिस्र का असल नाम जुरी इब्ने मती था। जुरी इब्ने मती जो है वो नाम था।
آپ نے مختلف بادشاہوں کو پیغام پہنچانا شروع کیا۔ بحرین جو ہے وہ بحرین کے بادشاہ کو پیغام پہنچایا۔ بحرین کے بادشاہ جو ہیں ان کا نام منظرہ ابن سوا تھا۔ منظرہ ابن سوا تھا۔ منظرہ ابن سوا جو ہے وہ ان کے پاس پیغام جو ہے وہ علا ابن خضر جو ہیں وہ لے کے گئے تھے۔ ان کا نام بھی ہم یہیں پہ لکھتے ہیں، علا ابن خضر جو ہیں وہ ان کے پاس پیغام لے کے گئے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف پیغامات پہنچانے جو ہیں وہ شروع کیے۔ ہمارے پاس یہاں تک جو ہے وہ ڈیٹیلز چلتی ہیں۔ جو ہمارے پاس جو ہے اس کو ایک دفعہ ریوائز کر کے ڈن لکھیے گا چیٹ باکس میں۔ گریٹ ہو گیا۔ اچھا جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ہمارے پاس ایتھوپیا، ایتھوپیا کو آپ اردو میں کیا کہتے ہو؟ ایتھوپیا، ایتھوپیا کو اردو میں کیا کہتے ہو؟ ایتھوپیا، جس کے بادشاہ نے جو ہے وہ اسلام قبول کر لیا تھا، نہیں پتا؟ ایتھوپیا کسے کہتے ہیں؟ حبشہ کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ حبشہ جو ہے وہ، اس کو انگلش میں ہم ایتھوپیا کہتے ہیں۔ اچھا، اس کا جو بادشاہ ہے اس کے پاس جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پہنچا تو اس نے اسلام قبول کر لیا۔ خط پہنچانے والے جعفر ابن تیار تھے۔ جعفر ابن تیار جو ہے وہ سرور کائنات کا خط لے کے پہنچتے ہیں اور یہ اسلام قبول کر لیتا ہے۔ 7ویں ہجری ہمارے پاس آتی، 7th ہجری، کچھ امپورٹنٹ ہوتا ہے 7th ہجری کے اندر، تو کیا امپورٹنٹ ہے میں 7th ہجری کی ہیڈنگ سب کر دینا چاہوں۔ یہ ہمارے پاس 7th ہجری ہے۔ 7th ہجری میں 3 جو ہے وہ غزوات جو ہیں وہ پیش آتے ہیں، 3 غزوات پیش آتے ہیں 7th ہجری میں۔ 9 جو ہے وہ سریا جو ہے وہ واقعہ ہوتے ہیں، 9 سریا 7th ہجری کے اندر واقعہ ہوتے ہیں۔ 7 ہجری جو ہے یہ وہی ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمرۃ القضا جو ہے وہ ادا کیا تھا۔ عمرۃ القضا امپورٹنٹ ہے، بہت امپورٹنٹ ہے۔ ذی القعدہ کا مہینہ تھا اور ذی القعدہ کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرۃ القضا جو ہے وہ ہمارے پاس اس کی ڈیٹیلز ہیں کہ وہ آتا ہے، وہ ادا کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دراصل عمرۃ القضا کرنے سے پہلے ام المؤمنین حضرت میمونہ سے جو ہے وہ شادی کی تھی۔ سو حضرت ام میمونہ سے آپ کی شادی کب ہوتی ہے؟ اس کا آنسر ہمارے پاس ہے 7th ہجری۔ 7 ہجری کو آپ نے حضرت میمونہ سے شادی کی۔ 8ویں ہجری جو ہے وہ، اب ڈیٹیلز کچھ مائنر سے ہوں گی۔ 8ویں ہجری، 8ویں ہجری میں جو ٹوٹل سریا واقعہ ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس 8 ہوتا ہے، 8 ان ٹوٹل۔ ہجری 8ویں، سریا جو ہونے والے ہیں وہ بھی ہمارے پاس 8 ہیں۔ 8ویں ہجری جو ہے وہ، اس میں فیمس جو سریا ہوتا ہے وہ ہمارے پاس سریہ موتا ہوتا، ٹھیک ہے؟ سریہ موتا جو ہے وہ ہمارے پاس 8ویں ہجری کے اندر ہوتا ہے۔ 9ویں ہجری کے اندر جو ہے وہ، 9th ہجری کے اندر ایک ہی ہمارے پاس جو ہے وہ سریا ہوتا ہے 9th ہجری میں، اور اس کو جو ہے وہ ہمارے پاس بلکہ ایک ہی غزوہ پیش آتا ہے اور وہ ہمارے پاس غزوہ تبوک ہے۔ غزوہ تبوک جو ہے وہ پیش آتا ہے ہمارے پاس جو ہے۔ 9ویں ہجری ہی وہ سال ہے جس کو عام الوفود کہا جاتا ہے۔ عام الوفود، عام الوفود ہوتا ہے۔ اس ہجری سال میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مختلف جگہوں سے وفد ملنے آنا شروع ہو گئے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس وہ ٹوٹل 34 کے قریب جو ہیں وہ وفود آئے تھے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے تھے۔ 9ویں ہجری کے اندر جو ہمارے پاس سریا واقعہ ہوتا ہے وہ ہمارے پاس 9th ہجری کے اندر سریا علی کرم اللہ وجہ جو ہے وہ یہ پیش آتا ہے۔
सरिया अली के नाम से ही पेश होता है। हज हमारे पास जो है वो हज की डिटेल्स क्या है। हज का फर्ज होता है, हज 9 हिजरी को जो है वो फर्ज होता है, 9 हिजरी को हज फर्ज होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 300 सहाबा, ठीक है, 300 सहाबा जो है वो हज पे भेजे। 300 कंपेनियन भेजते हैं और उनके अमीर होते हैं हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हा। हजरत अबू बकर की जो है वो क़यादत में ये 300 सहाबी जो है वो उनकी इमामत में जाते हैं। 9 हिजरी, 9th हिजरी जो है वो हमारे पास वो पर्टिकुलर ईयर है जिसके अंदर एक बड़ा जबरदस्त जो है काम होता है कि वफूद जो है वो आना शुरू हो जाते हैं, इस्लाम फैलता है। लेकिन एक और जो है वो सैड इंसिडेंट कह लीजिए वो होता है, और वो है कि नजाशी जो है वो उसकी वफात हो जाती है। नजाशी जो कि मुसलमान बादशाह था हबशा का, जो कबूल कर लिया था जिसने इस्लाम को, ये नजाशी ही था जिसकी नमाज जनाजा में सरवर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 दफा, 4 टाइम्स जो है वो तकबीर अदा की थी। तो पूछा जाता है कितनी दफा जो है वो तकबीर अदा की, 4 टाइम्स जो है वो आपने तकबीर अदा की। ये हमारे पास नामी जो है वो हिजरी ही थी जिसमें मुस्लिमा बिन किजाब जो है वो उठता है और दावा करता है नबूवत का। मसलूमा बिन कज़ाब नबूवत का झूठा दावा करता है और उसको जो है वो उठता है। यहाँ तक जो है वो डिटेल्स हम याद कर लेंगे सारी की सारी, और फिर उसके बाद क्योंकि आपको पता है कि पर्दा गिरता है और पर्दा जो है वो हमारे पास गिरने के लिए तैयार है। अब हम जो है वो सारी की सारी डिटेल्स जो है वो देखते हैं। पर्दा मुकम्मल तौर पे कवर कर चुका है। अब हम जो है वो आई एम श्योर के तैयार हैं कि हम इससे गुजर सकें। मुझे बताइएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सही उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना से शादी किस हिजरी साल में की, किस हिजरी ईयर में की। वेरी गुड मानूर, एक्सलेंस 7। मुझे बताइएगा कि मिस्र के बादशाह का नाम क्या था। शहनशाह मिस्र का असल नाम क्या था। असल नाम नहीं सब, मकूकस उसका टाइटल था। ये हमारे पास है, जरी इब्ने मती है। मुझे बताइएगा कि मुश्रिक खवातीन के साथ निकाह की ममानत कब की गई थी। हिजरत के कौन से साल मुश्रिक से मना कर दिया गया था। वेरी गुड, नईम ने सबसे पहले आंसर दिया, 30 साल। मुझे बताइएगा कि आमुल वफूद किसको कहा जाता है। आमुल वफूद हिजरी कौन सा हिजरी साल है। 9th हिजरी जो है वो। मुझे बताइएगा कि किस हिजरत के कौन से साल मुस्लिमा कज़ाब ने दावा किया था, नबूवत का झूठा दावा किया था। 9वें साल किया था। मुझे बताइएगा कि जो हमारे पास फितराना है उसका हुक्म ईद से कितने दिन पहले मसूल हुआ था। उसका हुक्म ईद से कितने दिन पहले मसूल हुआ था। मुझे बताइएगा कि छठी हिजरी का सबसे इम्पोर्टेंट इंसिडेंट क्या है। छठी हिजरी के अंदर ऐसा क्या इम्पोर्टेंट इंसिडेंट हुआ जो सबसे इम्पोर्टेंट था। हुदैबिया था। मुझे बताइएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मददगार रसूल का टाइटल किसको दिया था। मददगार रसूल का। शबाना, समीदा, अदरीस, किधर हैं आप लोग, सोए हुए हैं, आप नहीं लिख रहे हो। मुझे बताइएगा कि अजान का बाकायदा आगाज जो है वो हिजरत के कौन से साल हुआ था। अजान का बाकायदा आगाज, वेरी गुड, नहीं, हिजरत के पहले साल हुआ था। मुझे बताइएगा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फौजी मुहिमात के लिए कौन से कबीला के साथ मादा किया था। कौन से कबीला के साथ मादा किया था। कबीला है कुनाना के साथ मादा किया। एक्सेलेंट जी। अब हमारे पास जो है पर्दा उठता है। हम यहाँ पे रुकेंगे और अब हम चलेंगे क्विज की तरफ। फाइल किसकी किसकी तैयार है जरा चैट बॉक्स में
मी लिखिएगा। शबाना, आपने भी फाइल को तैयार किया हुआ है? मी लिखना है आपने, जिसने तैयार किया हुआ है। ग्रेट। चलिए जी, अब हम जो है वो चलते हैं क्विज की तरफ। और क्विज जो है वो हमारा, ये वो सारे के सारे क्वेश्चन हैं जो कि प्रीवियस पेपर्स में से लिए गए हैं। अच्छा जी, पहला क्वेश्चन जो है वो मैं आपसे पूछना चाहूंगा, वो ये है, मुझे बताइएगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के वक्त उम्र कितने थे? 63 ईयर्स में हो। अच्छा, मुझे बताइएगा कि कितनी सूरतें कुरान पाक में ऐसी हैं जो कि प्रॉफिट्स के नेम पे हैं? कितनी सूरतें ऐसी हैं जो कि प्रॉफिट्स के नेम पे हैं? 6 सूरतें ऐसी हैं जो कि प्रॉफिट्स के नेम पे हैं। मुझे बताइएगा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जो एज है वो कितनी पैदाइश है? हजरत आदम की एज कितनी थी जब हजरत शैस रजी अल्लाह ताला अन्हु पैदा होते हैं? वेरी गुड मानूर, 130 साल इसका सही आंसर है। कितनी जो है वो हमारे पास फर्ज हैं जी, जो है वो टोटल नमाजों के अंदर? कितने टोटल फर्ज हैं जी, नमाजों के अंदर कितने फर्ज हैं? 17। आंसर बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, मुझे बताइएगा कि इस्लामी महीने का तीसरा कैलेंडर कौन सा है? वेरी गुड मानूर, इस्लामी कैलेंडर का तीसरा महीना रबीउल अव्वल है। अच्छा, मुझे बताइएगा कि तरावी का क्या मतलब होता है? लफ्जी मतलब तरावी का क्या होता है? लफ्ज तरावी का क्या मतलब होता है? रेस्ट करना मतलब होता है। मुझे बताइएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छठी जो है वो बीवी, उनका नाम क्या था? छठी बीवी का नाम क्या था? ऑप्शन दे रहा हूँ। हजरत साहिदा, हजरत सौदा, हजरत हफ्सा, हजरत मैमूना या हजरत सलमा? हजरत सलमा आंसर ठीक है। ग्रेट जी, हम यहाँ पे एक स्टॉप लेंगे। कल जो है वो इसकी कंप्लीट फाइल होगी, ये सारे के सारे कंप्लीट फाइल जो है वो आप कल करके आएंगे। ठीक है सर? थैंक यू सो मच एवरीवन, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। और इसको कल कंप्लीट करना है। खुदा हाफिज।